खुशामदीद कानून के ज़हीन तलबा। आज के इस तज्ज़िये में हम ज़ाब्ता फ़ौजदारी यानी CRPC की दफ़ा 164 और मफ़रूर मुल्ज़िम के दरमियान पैदा होने वाली एक इंतहाई अहम कानूनी उलझन में डाइव इन करने वाले हैं। ये एक ऐसा केस है जिसने हमारे जस्टिस सिस्टम में तहकीकात और अदालती फ़राइज़ का एक नया रुख मुतारिफ़ करवाया। आगे बढ़ने से पहले एक बुनियादी और ज़रूरी बात, अगर इस कानूनी तज्ज़िये में कहीं कोई गलती, कमी या कोताही नज़र आए तो बराए मेहरबानी कमेंट सेक्शन में बिला झिझक अपनी राय का इजहार ज़रूर किया जाए ताकि इसे मज़ीद बेहतर बनाया जा सके, क्योंकि इल्म तो बांटने और इस्लाह से ही बढ़ता है ना। और हाँ, आगाज़ में ही एक छोटी सी गुजारिश, ऐसे मज़ीद मालूमाती तज्ज़िये हासिल करने के लिए बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अच्छा, अक्सर नए तलबा सोचते हैं कि ये PLD और YLR आखिर क्या चीज़ हैं, तो क्लियर करते चलते हैं। ये आला अदालतों के फैसलों के हवाले या लॉ रिपोर्टर्स हैं। इनकी अशात और इनका बुनियादी मरकज़ या फ़िज़िकल एड्रेस समझ लीजिए लाहौर है, जहाँ से इनका इजरा होता है और जहाँ ये तमाम अहम फैसले हमेशा के लिए रिकॉर्ड किए जाते हैं। समझ लीजिए ये हमारे लीगल सिस्टम की बैकबोन और जिंदा लाइब्रेरी हैं। तो आज के तज्ज़िये का एजेंडा बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है। केस के हक़ाइक़, अदालती रुकावट, कानूनी हुकूक का तवाज़ुन, हाई कोर्ट का फैसला और आखिर में अदालती फ़राइज़ पर इस सब के असरात। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले चलते हैं हिस्सा अव्वल की तरफ, यानी इस केस के हक़ाइक़ और शुरुआती पुलिस कार्रवाई। वाक़यात की तरतीब कुछ इस तरह से है। सबसे पहले 26 और 27 अगस्त 2001 की दरमियानी शब को FIR नंबर 290 दर्ज की गई। उसके फ़ौरन बाद पुलिस हरकत में आई और मुग़फ़्फ़िया यानी एब्डक्टी मुसम्मत ज़ैनब बीबी को बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया गया। अब लॉजिकली अगला कदम क्या होना चाहिए था? यही कि मुग़फ़्फ़िया का बयान दफ़ा 164 के तहत अदालत में रिकॉर्ड करवा लिया जाए। यहाँ जो बात वाकई नोटिस करने वाली है वो ये कि इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ने शुरू में कितने बेहतरीन और एक्टिव तरीके से अपना काम किया। मुग़व्विया को रिकवर करवाया गया और बिला ताख़ीर फ़ौरन स्पेशल जुडिशल इलाका मैजिस्ट्रेट से रुजू किया गया ताकि दफ़ा 164 के तहत फ्रेश बयान महफूज हो सके। यहाँ तक सब कुछ बिल्कुल कानून के मुताबिक एक परफेक्ट टेक्स्ट बुक इन्वेस्टिगेशन चल रही थी। लेकिन फिर आता है हिस्सा 2M, अदालती रुकावट। यहाँ एक मिसाली तहकीक अचानक एक कानूनी दीवार से टकरा जाती है। होता कुछ यूं है कि 25 सितंबर 2001 को इलाका मैजिस्ट्रेट ने बयान रिकॉर्ड करने से साफ इनकार कर दिया। अब उनकी मंतख क्या थी? मैजिस्ट्रेट साहब का कहना था कि चूंकि मुल्जिम अभी तक गिरफ्तार नहीं हुआ और मफरूर है, इसलिए दफ़ा 164 के तहत बयान रिकॉर्ड नहीं किया जा सकता। उनकी रीजनिंग ये थी कि मुल्जिम को गवाह पर जिरहा यानी क्रॉस एग्जामिनेशन करने का मौका मिलना लाजमी है, जो उसकी गैर मौजूदगी में प्रैक्टिकली नामुमकिन था। अब देखें, इस इनकार ने कैसा शदीद कानूनी बहरान खड़ा कर दिया। स्टेप्स फॉलो करें। पहले कदम पर मैजिस्ट्रेट ने दरखास्त रद्द की। दूसरे कदम पर परेशान हाल साइल ने सेशंस जज हाफिजाबाद से रुजू किया। सेशंस जज ने साइल की दरखास्त को दुरुस्त समझा और मैजिस्ट्रेट को बयान रिकॉर्ड करने की बिल्कुल वाज़ेह और सख्त हिदायत की। लेकिन हैरानगी की बात देखें, मैजिस्ट्रेट ने उस आला हुक्म को भी इग्नोर कर दिया, कोई तामील नहीं की। मजबूरन तीसरे कदम के तौर पर अपर कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना पड़ा। जब एक निचली अदालत डायरेक्टली आला कानूनी हिदायत को नज़रअंदाज करती है तो ऑटोमेटिकली मामला एस्केलेट होता है। इस ज़िद्दी रुकावट की वजह से ही आखिरकार लाहौर हाई कोर्ट में रिट पिटिशन नंबर 17586 ऑफ 2001 दायर करनी पड़ी। ये अपने आप में एक बड़ा सबक है कि अदालती निज़ाम में अगर प्रोसेस ब्रेक हो तो उसे आगे चैलेंज करना कितना ज़रूरी हो जाता है। और इसी से हम आते हैं हिस्सा सोम पर, कानूनी हुकूक का तवाज़ुन, यानी फ्रेश एविडेंस बमुकाबला एक अब्सकॉन्डिंग मुल्जिम के हुकूक। ज़रा इस संगीन सूरत हाल को प्रैक्टिकली सोचें। क्या होना चाहिए अगर तहकीकात को मुकम्मल तौर पर सिर्फ इसलिए पैरालाइज कर दिया जाए कि मुल्जिम अभी हाथ नहीं आया? एक मुख्तविया जिसने इतना सिवियर ट्रॉमा बर्दाश्त किया है, वक्त के गुजरगाह के साथ उसकी याददाश्त बिल्कुल धुंधली पड़ सकती है, उस पर थ्रेट्स या दबाव आ सकता है। तो असल सवाल ये बनता है कि क्या सिर्फ एक भागे हुए मुल्जिम के हक की वजह से इस इंतहाई अहम गवाह और एविडेंस को ज़ाया होने दिया जा सकता है? इस गर्मा-गर्म कानूनी बहस के दौरान एक छोटी सी दरख्वास्त, ऐसे मज़ीद मालूमाती तज्ज़िये हासिल करने के लिए बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
تو ہم بات کر رہے تھے تاخیر کی۔ تاخیر کا یہ نتیجہ پروسیکیوشن کے لیے بہت خطرناک ہو سکتا ہے۔ اگر ایک اہم گواہ کے بیان کو غیر معینہ مدت کے لیے پریکٹیکلی انڈیفینٹ ٹائم کے لیے ملتوی کر دیا جائے تو اس سے پروسیکیوشن کے کیس کو ناقابل تلافی نقصان پہنچتا ہے۔ ایویڈنس کولڈ ہو جاتا ہے، گواہ ہاسٹائل ہو سکتا ہے یا حقائق گڈمڈ ہو سکتے ہیں۔ یہ ڈیلے انصاف کی فراہمی میں لٹرلی ایک ڈیڈ اینڈ بن جاتا ہے۔ یہاں سے شروع ہوتا ہے حصہ چہارم، قانونی نظائر اور ہائی کورٹ۔ دیکھتے ہیں عدالت عالیہ نے اس ڈیڈ لاک کو آخر توڑا کیسے۔ جسٹس بشیر اے مجاہد نے اس کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے اسٹیبلشڈ قانونی نظائر کا بہت مضبوط حوالہ دیا، خاص طور پر 1997 MLD اور 1981 PCRJ کے رپورٹ شدہ کیسز کا۔ ان عدالتی پریسیڈنٹس نے بہت پہلے ہی یہ بات واضح کر دی تھی کہ دفعہ 164 کے بیان کے اندراج کے لیے ملزم کا فزیکلی موجود ہونا کوئی ایسی لازمی شرط نہیں جو پورے سسٹم کو بریک لگا دے، خاص طور پر تب جب ملزم خود قانون سے بھاگا ہوا ہو۔ عدالت نے اس کنفیوژن کو بالکل ٹھیک ان الفاظ میں ختم کیا۔ کورٹ ہولڈنگ سنیے، بیان کا اندراج ملزم کی گرفتاری تک ملتوی نہیں کیا جا سکتا کیونکہ اس سے استغاثہ کے کیس کو نقصان یا تعصب پہنچ سکتا ہے۔ یہ ایک بالکل کلیئر کٹ اصول ہے جس نے میجسٹریٹ کی دفعہ 164 کی اس ٹیکنیکل مس انٹرپریٹیشن کو جڑ سے اکھاڑ دیا۔ اور فائنلی ہائی کورٹ کا حتمی فیصلہ آیا، رٹ پٹیشن کو منظور کر لیا گیا۔ میجسٹریٹ کا وہ 25 سپٹمبر کا فلاڈ آرڈر جس میں بیان سے انکار کیا گیا تھا اسے کالعدم اور سیٹیسائڈ قرار دے دیا گیا۔ ساتھ ہی یہ سخت احکامات جاری کیے گئے کہ گواہ جیسے ہی عدالت میں دوبارہ پیش ہوں اس کا بیان فوری طور پر بنا کسی مزید تاخیر کے ریکارڈ کیا جائے۔ اب آتے ہیں اپنے آخری حصے کی طرف، عدالتی فرائض پر اثرات۔ تھیوری اپنی جگہ، مگر پریکٹس میں اس کیس کا کیا امپیکٹ آیا؟ اب ذرا اس قانونی SOP پر غور کریں جو اس ججمنٹ سے نکلا ہے۔ یہ پریکٹیکلی ہر ینگ لائر اور انویسٹیگیٹنگ آفیسر کے ذہن میں چھپ جانا چاہیے۔ یہ رولنگ کلیئر کرتی ہے کہ اگر گواہ دفعہ 164 کا بیان دینے کے لیے موجود ہے اور ملزم مفرور ہے تو پروسیڈ امیجیٹلی۔ بیان ریکارڈ کرنے میں کوئی تاخیر نہیں ہوگی۔ گرفتاری کا لمبا انتظار کر کے ایویڈنس کو لوز کرنے کا رسک بالکل نہیں لیا جا سکتا۔ ملزم کے جرا کا حق آف کورس قانون میں محفوظ رہتا ہے، مگر اس تکنیکی بنیاد پر اہم شواہد کو ہولڈ پر نہیں رکھا جائے گا۔ ان 3 ایکشنبل ٹیک اویز کو ہمیشہ کے لیے یاد کر لیجئے۔ نمبر 1، دفعہ 164 کے بیان کو ابسکونڈنگ اکیوزڈ کی وجہ سے کسی بھی صورت ملتوی نہ کیا جائے۔ نمبر 2، ملزم کے کراس ایگزامینیشن کا حق تازہ شواہد کو محفوظ کرنے کے عمل کو آگے بڑھنے سے نہیں روک سکتا۔ اور نمبر 3، ماتحت عدالتوں کو اپنے سے سپیریئر کورٹس کے احکامات کی اسٹرکٹ پابندی کرنی چاہیے، ورنہ سسٹم کمپلیٹلی فیل ہو جاتا ہے۔ تو اس سب کے بعد آخر میں سوچنے کی بات یہ ہے، جب مستقبل میں انویسٹیگیشن یا پریکٹس کے دوران آپ لوگوں کے سامنے ایسی صورتحال آئے جہاں ملزم مفرور ہو، تو کیا پرانی ٹیکنیکلٹیز میں الجھ کر شواہد کو کولڈ ہونے دیا جائے گا یا اس بہتر تشریح کا استعمال کرتے ہوئے سچائی کو فوری طور پر محفوظ کیا جائے گا؟ فیصلہ اور سسٹم کی بہتری کی ڈیوٹی دونوں اب آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے۔ امید ہے کہ آج کی یہ تفصیلی گفتگو اور تجزیہ آپ کی لیگل نالج میں ایک اہم اضافے کا سبب بنا ہوگا۔ ایسے مزید معلوماتی تجزیہ حاصل کرنے کے لیے برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا اور انصاف کے اس نظام کا خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔